अस्सलाम वालेकुम ख़ातिन हज़रात। दो चीज़ों पे बात करेंगे एज़ वी स्पीक। अभी मैं जब ये रिकॉर्डिंग कर रहा हूँ तो इसराइल की तरफ से भी और ईरान की तरफ से भी ज़बरदस्त हमले हो रहे हैं एक दूसरे के ऊपर। ईरान के ऊपर भी अभी मैंने देखा कि वहाँ पे उनका जो मेहरान एयरपोर्ट है वहाँ पे अटैक हुआ है। उसी तरह तेहरान की तरफ से जो 37वीं जो एक स्ट्राइक है, जो एक लहर है, वेव कह लें आप, वो आज उन्होंने अनलीश की है इसराइल के ऊपर और तल अवीव वगैरह के ऊपर बड़े शदीद हमले हो रहे हैं। उसकी बात करेंगे, लेकिन उससे पहले हम बात करेंगे ज़रा थोड़ा-सा पाकिस्तान के हवाले से। वहाँ पे पाकिस्तान में इमरान खान साहब के हवाले से क्या चल रहा है, अडयाला में आज फिर मुलाकात नहीं होने दी गई और वो चीज़ें किधर जा रही हैं, इन तमाम उम्र का ज़रा जायज़ा लेते हैं। और हमें जॉइन कर चुके हुए हैं हमारे बहुत ही मोहतरम जनाब साद हफ़ीज़ साहब, सीनियर राइटर हैं और बहुत ही अच्छा लिखते हैं। उनका आर्टिकल आप पढ़ा करें, फ्राइडे टाइम्स में लिखते हैं और इसके अलावा भी मुख्तलिफ जगहों पे वो लिखते रहते हैं। साद भाई अस्सलाम वालेकुम जी। जी वालेकुम सलाम, कैसा हैं? साथ ही ये जो पहले ज़रा बात कर लेते हैं पाकिस्तान की कि ये जो सूरत-ए-हाल चल रही है इस वक्त, हम देख रहे हैं कि इमरान खान के हवाले से अजीब सी एक सिचुएशन बनी हुई है जिसमें समझ नहीं आ रही। कभी कहते हैं कि जी कोई ऑलिव ब्रांच दे रहे हैं, कभी कुछ कहते हैं। अभी तक हॉस्पिटल के जाने के उनके बारे में फैसला नहीं हो रहा है। जो कोर्ट में केस चल रहा था उसमें लतीफ़ खोसा साहब जो हैं वो तैयार नहीं थे, उनके पीछे कुछ मुझे लगता है कुछ और गेम चल रही है। तो ये जो इस तरह की सूरत-ए-हाल चल रही है, ये अब फिर फैमिली को भी ना मिलने देना, ये क्या, इससे क्या ज़ाहिर कर रहे हैं ये? ज़ाहिर यही कर रहे हैं कि वो उनको इमरान खान को तोड़ने की कोशिश कर रहे हैं और वो हो नहीं सकता, इन्हें पता है, लेकिन कोशिश करते रहते हैं ये। हाँ, इतनी परेशानियाँ उनके ऊपर डाल रहे हैं, इतने दिन हो गए हैं, मुलाकात भी नहीं हुई है। तो ये प्रेशर टैक्टिक्स हैं कसाना साहब, और ये कंसिस्टेंटली हम पुराने शोज़ में ही बात करते आए हैं इसका। इसका फ़ायदा उठा रहे हैं कि आजकल नज़रें पाकिस्तान के ऊपर नहीं हैं, हाँ, नज़रें और जगह के ऊपर हैं। तो इसका फुल फ़ायदा उठा रहे हैं। और मेरा ये ख़्याल है कि कोई डील वील ऑफ़र नहीं हुई, कोई डील इमरान खान एक्सेप्ट नहीं करेंगे, बिल्कुल नहीं एक्सेप्ट करेंगे। और उनको बस इसी तरह परेशान करते रहेंगे, इसी तरह पीटीआई को जिस तरह इन्होंने तोड़ा है। पीटीआई की जो लीडरशिप है, कितनी दफ़ा हम लोग बात कर चुके हैं कि उससे कोई ख़ास असर नहीं पड़ रहा। और आजकल लोग पाकिस्तान के जो इकोनॉमिक इश्यूज़ हैं उसके ऊपर ज़्यादा कंसर्न हैं। हाँ। तो वो भी एक बड़ा फैक्टर है इसमें कि लोग बाहर नहीं आ रहे, और लोग ठीक है, ये देख रहे हैं हम लोग, लेकिन इससे कोई ख़ास इम्पैक्ट नहीं कोई पड़ रहा। ख़ास फ़र्क नहीं पड़ रहा। आज मैं देख रहा था कि काफ़ी लोग वहाँ पे जमा हुए हुए थे, जी, जी, लेकिन जी, मुलाकात उन्होंने फिर भी नहीं करने दी। और जी, उसमें बेसिकली जो एक उनका रवैया है वो उन्होंने वही रखा हुआ है कि इमरान खान साहब से मुलाकात ना हो जाए, कहीं ऐसी कोई बात ना बाहर आ जाए जो इनकी जो अजीब तरह की पॉलिसीज़ हैं उनके खिलाफ चली जाए और लोग खड़े हो जाएँ। इनको ये हर रोज़ धड़का लगा रहता है। लेकिन हम देख रहे हैं कि एक तो ये है कि फ़ॉरेन पॉलिसी के हवाले से भी आपने देखा कि 3 मिनिस्टर्स ने कल प्रेस कॉन्फ्रेंस की और उन्होंने कहा जी कि फॉरेन पॉलिसी के इश्यू के ऊपर लोग बातें ना करें। ये एक ऐसा एरिया है जिसमें लोगों को समझ नहीं आया कि वो क्या बात कर रहे हैं। तो क्या ये फॉरेन पॉलिसी के ऊपर अब ये गैग ऑर्डर आ गया कि फॉरेन पॉलिसी के ऊपर कोई बात नहीं करेगा? बिल्कुल गैग ऑर्डर ही है और कंप्लीटली अनकॉन्स्टिट्यूशनल है ये तो सवाल ही नहीं पैदा होता कि किसी कॉन्स्टिट्यूशन में लिखा हुआ है। हाँ, और पाकिस्तान के तो डेफिनेटली नॉट कि भाई आप पाकिस्तान की जो मुल्क की पॉलिसीज होती है उसकी डिस्कशन भी आप नहीं कर सकते। ठीक है भाई, आप तो वॉर पे नहीं हैं, आप तो वॉर टाइम में नहीं हैं, आप हाँ, तो एक साइड लाइन पे बैठे हैं। ठीक है, आपको इम्पैक्ट हो रहा है सो फार सो। एनीवे, लॉन्ग स्टोरी ये है कि ये इन्होंने शुरू कर दिया है सेंसरशिप, और एक एक्सट्रीम पे ले गए हैं ये सेंसरशिप को। अब इनको डर यही है, हमें आपको पता है कि भाई किसी तरह ये पाकिस्तान को इस जंग में शिरकत मुलविस ना कर दें, किसी तरह ये बयानात जो देंगे उससे कुछ हमारे रिलेशनशिप्स को इफेक्ट ना हो। भाई हाँ, किस तरह इफेक्ट होगा? भाई सबको पता है कि हमारा सऊदी के साथ पैक्ट है, हमारा उस रीजन के अंदर इकोनॉमिक इंटरेस्ट ह्यूज है। भाई सारी की सारी तो हमारी ऑयल वहीं से आती है, और पेट्रोलियम प्रोडक्ट्स हम लोग कंप्लीटली डिपेंडेंट हैं उसके ऊपर। हाँ और जी, बिल्कुल। वहाँ प्राइस की चेंजेस आती हैं, ये वो। तो एनीवे, गैग ऑर्डर तो आप कहीं दे सकते हैं। आप इन्होंने गैग ऑर्डर इमरान खान के ऊपर भी दे रखा है, दे रखा है, उनकी हाँ। भी आप चल रही बातें। तो मेरा ये ख्याल है कि ये तो एक कंटिन्यूएशन है पॉलिसी, फायदा उठा रहे हैं इस वॉर का ये। फ़ायदा उठा रहे और हैं, लेकिन एक चीज़ मुझे बताएँ साद भाई कि ये जो आपने कहा कि पाकिस्तान में इस तरह की सूरत-ए-हाल चल रही है,
آج میں ڈیلی میل کو دیکھ رہا تھا, ڈیلی میل یوکے جو ہے جی اس نے جی پاکستان نیوی جو ہے وہ انٹر ہو رہی ہے وار ارینا میں, کیونکہ وہ انہوں نے کہا ہے کہ پاکستان کی نیوی نے کہا ہے کہ ہمارے جو وہاں سے جو ٹینکرز آ رہے ہیں اسٹریٹ آف ہارموز سے, ہم ان کو اسکارٹ کریں گے. تو کیا یہ آپ سمجھتے ہیں کہ پاکستان ڈائریکٹلی انوالو ہو جائے گا اس کے اندر؟ بھائی اب ڈپینڈ کرتا ہے نا کہ انہوں نے 2 جہاز اس کے لیے بھیجے ہیں, اور وہ ٹینکرز کو ابھی ایز وی اسپیک میرے خیال میں نیویگیٹ کرا رہے ہیں. اور اگر ایرانینز ان جہازوں کے اوپر کسی طرح کا حملہ کرتے ہیں یا کسی کوئی اور بھی کر دیتا ہے, اور تو اس سے پاکستان کی سچویشن میں اور ڈیلیکیٹ ہو جائے گی, نو ڈاؤٹ اباؤٹ اٹ. تو لیکن پھر بات تو یہی ہے نا کہ ہمیں ان ٹینکرز کی ضرورت ہے, ہمیں اس آئل سپلائی کی ضرورت ہے. اگر ان ٹینکرز کے اوپر کچھ حملہ ہو گیا یا وہ آ نہیں سکے تو اور بھی پاکستان کی مشکلات. مجھے تو سعد بھائی یہ ڈر ہے, مجھے تو یہ خوف ہے کہ ابھی ہم جب بات یہ کر رہے ہیں, ابھی تھوڑی دیر پہلے یہ خبر آئی ہے کہ امریکہ نے 16 جو ان کے وہ جو جہاز تھے جو وہاں پہ اسٹریٹ آف ہارموز میں, جو کہ وہاں پہ مائنز وغیرہ بچھا رہے تھے, ان کو تباہ کر دیا. یہ ان کی لیٹسٹ رپورٹ آ رہی ہے. اب اگر خدا نہ خواستہ پاکستان کے جہاز وہاں پہ گئے ہوئے ہوں گے, تو اگر وہ انہوں نے مار دیے تو وہ کہیں گے جی یہ تو ایران والوں نے مارے ہیں ان کے. یہ تو آلویز ہو سکتا ہے, یہ تو اسی وار لائک سچویشن میں تو سب کچھ ہو سکتا ہے. کسانہ صاحب 136 ٹینکرز وہاں پھنسے ہوئے ہیں, تو ان کو کون اسکورٹ کرے گا؟ امریکہ تو نہیں کر سکتا نا. امریکہ بائی اٹ سیلف, ٹرمپ صاحب کتنے بھی کلیم کرتے رہیں, وہ نہیں اس اسٹریٹ آف ہارموز کو اوپن رکھ سکتے. اگر ایرانینز ان کی ڈیلیبریٹ پالیسی ہو گئی کہ بند کرنا ہے اس کو, اور ان کی لائف لائن کو بند کرنا ہے, تو ملک کے لیے بڑا, اور ساری پاکستان کے لیے اور سارے دنیا کے لیے بڑا مشکل ہو جائے گی اس میں. یہ صحیح بات ہے, کیونکہ یہ جو صورتحال چل رہی ہے یہ اتنی سیریس ہے کہ ہم دیکھ رہے ہیں کہ دونوں طرف سے عجیب عجیب قسم کے کلیمز اور ہائی کلیمز آ رہے ہیں. ابھی میں دیکھ رہا تھا کہ امریکہ نے یہ کہا جی کہ ہم نے 16 ان کے وہ جو جہاز ہیں جو ڈسٹروائے کر دیے, جو مائن لیئرز ہوتے ہیں, مائن لیئرز آپ کو پتہ ہے جو مائنز پھیلاتے ہیں وہاں پہ 16. اب یہ 16 کو چھوٹی موٹی چیز تو نہیں ہے, تو وہ انہوں نے مار دی ہیں. اچھا IRGC جو ہے وہ یہ کہہ رہے ہیں جی کہ ہم نے جو 37th جو ویو ہے وہ ہم نے جو شروع کی ہے وہ 3 گھنٹے تک تو لگاتار چلتی رہے گی, لگاتار ہم مارتے رہیں گے. اور اس کا نام انہوں نے رکھا ہوا ہے پیامبر آزادی 4. یہ وہ اس نام سے وہ انہوں نے شروع کر دیا ہے. اور اس میں خیبر شکن بھی ہے اور غدار بھی ہے, اور اس طرح کے جو لوگ ہیں انہوں نے نام رکھے ہوئے ہیں, خرم شہر بھی ہے, اور یہ سارے میزائل جو ہیں وہ وہاں پہ بھیج رہے ہیں. اور ہم یہ بھی دیکھ رہے ہیں کہ انہوں نے بالکل, پاکستان نے بھی گیگ آرڈر لگایا ہوا ہے, اسرائیل نے بھی گیگ آرڈر لگایا ہوا ہے کہ کوئی خبر اندر سے باہر نہیں نکلے گی, کوئی تصویر باہر نہیں نکلے گی. اور ویسے اسکاٹ ریٹر کو میں دیکھ رہا تھا, وہ کہہ رہا تھا کہ جی کل جو نتن یاہو کا بھائی ہے اس کے گھر کے اوپر اٹیک ہوا ہے, اس کو وہ بقول اس کے وہ مارا گیا. اور جو ان کا جو بین غبیر ہے وہ بھی کہہ رہے ہیں کہ اس کے گھر پہ بھی اٹیک ہوا ہے. تو اس طرح کی جو صورتحال چل رہی ہے تو سچویشن تو یہ آؤٹ آف کنٹرول چلی جائے گی. جی ہاں بالکل. میں آپ کو کوئکلی ایک چیز بتاتا ہوں کہ جب صدام حسین کا انہوں نے دوسری گلف وار کے بعد ختم کیا تھا, اس رجیم کو ان کو 5 ہفتے لگے تھے, اور اس کا ریزن یہ تھا کہ 5 ہفتے میں ان کی بڑی سینٹرلائز کمانڈ تھی. ایران کا ٹوٹلی ڈفرینٹ سچویشن ہے. ایک تو بہت بڑا ملک ہے, پاپولیشن عراق سے بہت زیادہ ہے, اور بڑی بات یہ ہے کہ ان کی جو 31 پروونسز ہیں ان کی انڈیپینڈنٹ 31 ریولیوشنری گارڈ کی کمانڈ ہیں الگ الگ. جی ہاں, وہ ساری آپریٹ کر رہی ہیں انڈیپینڈنٹلی آف تہران. تو ان کے ساتھ ان کے لیے پرابلم یہ ہو گئی ہے کہ اوپر سے تو یہ کٹ آف کر ہی نہیں سکتے, کیونکہ وہ سسٹم ایسا چل رہا ہے وہاں کہ کمپلیٹلی ڈی سینٹرلائز. تو وہ ان سے آرڈر نہیں لیتے تہران سے ٹو فائر دا میسائلز دیٹ یو آر ٹاکنگ اباؤٹ, بیلسٹک میسائلز. اچھا دوسری طرف صاحب بھائی, یہ جو ہم سن رہے ہیں کہ جو ایران کے جو چیف آف سیکورٹی ہیں علی لاریجانی, آپ کو پتا ہے وہ کتنے امپورٹنٹ آدمی ہیں اس وقت, وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ ہم نے کیپچر کیے ہیں امریکن سولجرز, اور ان کو ہم نے اپنی کیپٹیوٹی میں لے لیا ہے. اور امریکنز یہ کہہ رہے ہیں کہ جی نہیں کچھ لوگ ہمارے مارے گئے ہیں, یہ ہے وہ ہے, لیکن اس کو کلیم نہیں کر رہے ہیں. تو یہ اگر صورتحال بن جاتی ہے, اگر انہوں نے ان کے سولجرز کیپچر کر لیے ہیں, تو یہ تو بہت ہی امبیرسنگ سچویشن بن جائے گی امریکنز کے لیے. یہ ہو جائے گی. اور اب جو ان کی اسٹریٹجی ہے میں دیکھ رہا ہوں امریکنز کی اور اسرائیلیز کی, ایک اور اسٹریٹجی ہے, یہ چیز ہو سکتی ہے. اگین آج کل تو پروپیگنڈا وار چل رہی ہے کسان صاحب, جیسے ہم نے 10-15 منٹ میں بات کی. تو ایک چیز اور انہوں نے کی ہے کہ وہ جو ایران کے جو آئل رچ پروونسز ہیں جو کہ 70% ان کی آئل پروڈیوس کرتے ہیں, وہاں
अरब माइनॉरिटीज बहुत बड़ी हैं, वो ये इराकी बॉर्डर के करीब, तो उनको इंसाइट कर रहे हैं अगेंस्ट तेहरान। तो उन्होंने एक लेटर लिखा है जो मैंने देखा अभी, कि उन्होंने ये लेटर लिखा है सपोर्टिंग शाह का जो बेटा सो कॉल्ड ये जो आने वाला है, उसको कोशिश ये है कि उसको लाएंगे, उसको सपोर्ट दी है, और उन्होंने कहा है बेसिकली कि ओवरथ्रो द रेजिम। तो ये कोशिश ये है कि जो ऑयल रिच प्रोविंसेस हैं उसमें नीचे से ऊपर ओवरथ्रो करने की कोशिश है, ऊपर से तो नहीं कर रहे, नीचे से ऊपर। हाँ, ये सही बात है। अच्छा, ये जो इन्होंने क्लेम किया है कि हमने 16 इनके जो माइंस लेयर्स हैं वो मार दी हैं, ईरान की तरफ से लोगों को ये बताया जा रहा है कि जी ऐसी कोई बात नहीं है, हमने तो अभी वहाँ पे माइनिंग शुरू ही नहीं की थी और ना ही ज़रूरत है माइन लेयर्स वहाँ पे भेजने की, ये ऐसे ही इन्होंने बातें शुरू कर दी हुई हैं। तो इस तरह की ज़ाहिर है कि प्रोपेगेंडा तो उसमें जंग में होता ही है। लेकिन एक चीज़ मुझे बताएं कि ये जो ऑपरेशन चल रहा है, इसमें अभी तक जो सूरत हाल है, मैं देख रहा था जो इवन अमेरिकन्स हैं, जो अमेरिकन जो इन्फ्लुएंसर्स हैं या दूसरे उनके एक्सपर्ट्स हैं, डिफरेंट रिटायर्ड जो फौजी हैं, वो सारे के सारे कह रहे हैं कि ये जो इन्होंने ऑपरेशन शुरू किया है इसमें दे आर नॉट विनिंग, ईरान इज विनिंग। तो ये आप इस असेसमेंट से एग्री करेंगे? ये मैं इतना आगे नहीं जाऊंगा क्योंकि मुझे पूरी इंफॉर्मेशन मेरे पास नहीं है। मेरा ये ख्याल है कि ये क्विक वॉर नहीं होगी अनलेस के ईरान डिसाइड करे अदरवाइज। मेरा ये ख्याल है अभी भी कि ट्रम्प साहब की जैसी आदत है कि शुरू करते हैं कुछ फिर रुक जाते हैं, तो ही कैन डिक्लेयर विक्ट्री एनी टाइम एंड ही कैन से कि भाई हमारे जो ऑब्जेक्टिव्स थे वहाँ वो हो गए। लेकिन अब अमेरिकन उनको काफ़ी माफ़ नहीं करेंगे क्योंकि उन्होंने ये कहा है बेसिकली कि रेजीम चेंज से लेस मैं नहीं कुछ एक्सेप्ट करूँगा। तो मेरा ये ख्याल है कि जब तक कि कोई रेजीम चेंज की तरफ एक्टिविटीज़ नहीं होती और कुछ आप कुछ चेंजेस नहीं आती तो इनके लिए डिफीट होगी, अमेरिकन के लिए और इजराइलीज के लिए। जी, इसमें सादी जो है, जो इनका ऑब्जेक्टिव है, जो इन्होंने कहा भी था कि जी ईरान के रेजीम चेंज हमने करनी है, तो वो तो अभी तक पूरा होता हुआ नजर नहीं आ रहा है। तो अगर वो ऑब्जेक्टिव्स इनके अचीव नहीं होते हैं, सिर्फ तबाही करके भाग जाते हैं ये, तो फिर तो बेसिकली तो ये इनकी शिकस्त ही होगी ना। नहीं, बिल्कुल यही मैंने कहा आपसे कि अगर ये ऐसा नहीं होगा तो अगर रेजीम से चेंज से लेस कोई आउटकम होगी तो इनके लिए ये डिफीट ही होगी, इनके लिए डिफीट होगा। हाँ, लेकिन ये जो ऑपरेशन है जिसका नाम इन्होंने एपिक फ्यूरी रखा है, ये मुझे तो लगता है कि जिसमें इन्होंने ना कोई प्लानिंग की है, ना इन्होंने कोई तैयारी की है, और इनके जो ऑब्जेक्टिव्स हैं वो भी क्लियर नहीं है। तो जब भी हम वॉर स्ट्रेटजी पढ़ते हैं तो उसमें ये तीनों चीज़ें बड़ी इंपॉर्टेंट हुआ करती हैं कि आपका मिशन क्या है, आपके ऑब्जेक्टिव्स क्या हैं, आपने तैयारी क्या की हुई है, आपने अपने आप इसमें से क्या क्या चीज़ें अचीव करनी है आपने। अब वो उनको सामने रखते हुए ये जो ऑपरेशन एपिक फ्यूरी है, मुझे तो लगता है ये एपिक ब्लंडर बन गया इनके लिए। हो सकता है कि ये एपिक ब्लंडर ही समझा जाए हिस्ट्री जब इसके बारे में लिखे, लेकिन अभी बहुत अर्ली है कहना कि ये है ब्लंडर। देखेंगे इनके ऑब्जेक्टिव्स क्या हैं एग्जैक्टली और क्या होता है। बात हुई थी रिजीम चेंज की, लगता हुआ वो तो होता हुआ नजर नहीं आ रहा, लेकिन इनकी कोशिशें नीचे से ऊपर जारी हैं। तो देखना है, पहले कुड्स की बात की गई, जो ईरानियन कुड्स हैं वो रिवोल्ट कर जाएं, फिर बलोचियों की बात की, अब अरबों की बात कर रहे हैं। तो इनका फोकस उन्हीं पे है और इकोनॉमिक टारगेट्स के ऊपर। जैसे मैंने कहा ना आपसे कि वो ऑयल फील्ड जहां ये है, मेजर इनकी प्रोडक्शन ईरानियन ऑयल की, उसके ऊपर ये कंट्रोल करना चाहते हैं। इराकीज ने भी कोशिश की थी इन देयर 9-year वॉर जो हुई थी, लेकिन उसमें उनको डिफीट हुई थी, ईरानियों ने हरा दिया था उनको। तो मेरा पॉइंट ये है कि जितनी लंबी ये चलेगी तो और ज्यादा दुनिया को इसके ऊपर इफेक्ट होगा, और सारे लोग यूरोप में हो, इंडिया में हो, चाइना में हो, वो लोग बहुत ज्यादा इस वॉर के अपोज करेंगे, फिर वो अपोज करेंगे। अच्छा, मैं प्रेसिडेंट ट्रम्प को सुन रहा था, वो कह रहे थे कि ये जो वॉर है इट कुड एंड वेरी सून। अच्छा, दूसरी तरफ साथ ही उन्होंने हिंट किया भी कर दिया कि यूएस कैन कंटिन्यू फॉर वीक्स। अच्छा, अब ये जो सूरत है, दोनों एक ही जगह पे दो मुख्तलिफ स्टेटमेंट्स, क्या आप समझते हैं कि ये कोई स्ट्रेटेजिक एम्बिग्यूटी है और या कोई कंफ्यूजन है वॉशिंगटन की वॉर स्ट्रेटजी में? नहीं, ये कंफ्यूजन पैदा करते हैं। और अभी रिसेंटली मैं बताता हूँ आपको, कुछ घंटे पहले 2 डेमोक्रेटिक सेनेटर्स हैं कनेक्टिकट के, उनकी स्पेशल ब्रीफिंग हुई थी, वो अटेंड की थी उन्होंने इन वॉर स्ट्रेटजी के बारे में। उन्होंने ये कहा कि इन्होंने $6 बिलियन 2 दिन में
म्यूनिशंस खर्च किए हैं, 6 बिलियन, और वो मीटिंग से बाहर निकले तो कहने लगे वी आर कंफ्यूज, क्या स्ट्रेटेजी है वहां। तो जो कंफ्यूजन हम और आप देख रहे हैं वो डेमोक्रेटिक सेनेटर्स हैं, ये कांग्रेस में ये सेनेटर वॉरेन वगैरह ने ये बात की थी। हाँ, या नहीं, ब्लूमेंथल और उसने मर्फी ने, लेकिन खातून भी वो भी गई थी। अच्छा, लेकिन एक चीज मुझे बताएं कि ये जो बड़ी इंपॉर्टेंट बात कर रहे हैं, मसला ये है कि जो ईरान की तरफ जो सूरत नजर आ रही है, ईरान की तैयारी क्या आप समझते हैं कि इस तरह की है कि वो जिस तरह वो कह रहे हैं कि हम मिड टर्म तक इसको खींच लेंगे, तो अगर वो खींचेंगे तो इन द मीन टाइम तो उनकी तो अपनी तो तबाही हो जाएगी। बिल्कुल तबाही हो रही है, और तबाही हो रही है किसाना साहब, वहां से भी न्यूज नहीं आ रही, लेकिन तबाही तो हो रही है, क्योंकि वो सिविलियन टारगेट्स पे भी हो रही है और इकोनॉमिक टारगेट्स पे भी हो रही है। मिलिट्री टारगेट्स तो खैर हैं ही अपनी जगह, वो तो पता नहीं कितने रह गए, लेकिन जैसे मैंने कहा डिसेंट्रलाइज कमांड के अंदर बड़ा मुश्किल है, क्योंकि अब भाई अगर इंडिपेंडेंटली ये ऑपरेट कर रहे हैं और इतनी बड़ी रेवोल्यूशनरी गार्ड है, इतनी स्मॉल तो नहीं है वो, बहुत बहुत बड़ी है, तो ईरानियन आर्मी को खत्म करना तो बहुत वक्त लगेगा इसमें, तो इनको कुछ इंस्टेंट सक्सेसेस चाहिए। अच्छा, लेकिन साथ साथ हम ये भी देख रहे हैं कि जो दूसरे ममालिक हैं, जो अरब ममालिक हैं, उनके ऊपर भी जाहिर है कि एक टेंशन उनके अंदर भी बहुत मौजूद है। सऊदी अरब का भी मामला चल रहा है, दूसरे भी ममालिक जो हैं वो भी चल रहे हैं, और हमने देखा कि स्ट्राइक्स भी हुई हैं वहाँ पे ईरान की तरफ से, कुवैत में भी, बहरीन में भी, और इधर भी कतर वगैरह में भी, दूसरी जगहों पर भी। ये अब सूरत जो बनेगी, अब जाहिर है कि वो उसको सऊदी अरब को भी कह रहे हैं किसी ना किसी तरीके से आप भी इसमें शामिल हों और एक्टिवली पार्टिसिपेट करें। जाहिर है कि अगर सऊदी अरब आता है तो पाकिस्तान भी आता है, तो पाकिस्तान अगर आता है तो फिर तो ये जो वॉर थिएटर है ये तो बहुत एक्सपेंड कर देगा और बहुत खतरनाक हद तक बढ़ जाएगा। जी हाँ, बहुत ज्यादा बढ़ जाएगा, और पाकिस्तान को खतरा तो है, लेकिन आपको पता है कि सिंदूर के बाद कितना फायदा हुआ था इस इलीगल रजीम को। इसी तरह अगर कोई ऐसी सिचुएशन हो जाती है, अगर शॉर्ट टर्म कुछ हो जाता है और पाकिस्तान की इन्वॉल्वमेंट हो जाती है, तो और भी इनको फायदा मिलेगा, क्योंकि ये कहेंगे कि भाई हमने बहुत बड़ी चीज अकम्प्लिश कर ली, हमने सऊदीज के साथ खड़े हो गए, और सऊदीज अगर कुछ पैसे दे दें इनको तो और भी ज्यादा ये खुश हो जाएंगे कि भाई ये पाकिस्तानियों को खुश करने की कोशिश करेंगे। तो बात तो यही है ना कि देखें, सब तरह की सिचुएशन को देखना पड़ेगा। बात उसी पे आती है कि अगर ये चलेगी 6 हफ्ते तो ठीक है, चले मैनेज हो जाएगी, लेकिन आप जैसे कह रहे हैं मिड टर्म की बात करो तो नवंबर में है, तो बहुत दिन की बात है वो। तो अगर वहां तक जाती है बात तो बहुत मुश्किलात बढ़ जाएंगी प्रेसिडेंट ट्रम्प के लिए, नेतन्याहू के लिए, इन सब के लिए, बिकॉज ईरानी रिजीम को तो क्लियर है ना किसान साहब कि उनको तो सर्वाइवल इस वक्त है, वो अगर सर्वाइव कर गए दे हैव वन। एब्सोल्युटली। अच्छा, लेकिन इसमें देखें कि स्टेट ऑफ हॉर्मुज, सादे ये मुझे बताएं कि कितना बड़ा फैक्टर है, क्योंकि जाहिर है कि वर्ल्ड इकोनॉमी जो है वो इसके ऊपर चल रही है, और उस जाहिर है कि इट इज फेसिंग सीवियर शॉक, और हमने स्टॉक मार्केट्स में भी उसका इम्पैक्ट देखा है। क्या एनर्जी जो है इट इज द रियल बैटल फील्ड ऑफ दिस वॉर? It is a very important component and battlefield of this war, no doubt about it. आपको तो पता है कि 2 बड़ी पाइपलाइंस हैं जो they can change things. एक तो इनकी रेड सी की पाइपलाइन है सऊदीज की, और एक एमिराती पाइपलाइन है जो कि ऑयल चाइना ने बनाई थी, एमिराती पाइपलाइन। तो ये is something an alternate route. तो अगर वो alternate route कुछ थोड़ा बहुत असिस्ट कर जाता है ऑयल सप्लाई करने का दुनिया को, तो उससे मिनिमाइज हो जाएगा ये थोड़ा बहुत, लेकिन अल्टीमेटली स्टेट ऑफ हॉर्मुज बहुत ही इंपॉर्टेंट है, क्योंकि पाइपलाइन के थ्रू वो कॉस्ट बहुत बढ़ जाएगी। कॉस्ट का भी तो बड़ा फैक्टर है ना इसमें। और मैंने जैसे कहा कि स्टॉक मार्केट का भी उसका इम्पैक्ट आ रहा है। हम देख रहे हैं कि ब्रेंट ऑयल प्राइसेस जो हैं वो ऑलरेडी कर चुकी हुई है मोर देन 40% विद इन फ्यू डेज। तो अच्छा, अब अगर ये होता है तो क्या ये जो कॉन्फ्लिक्ट है ये ट्रिगर कर सकती है कि ग्लोबल क्राइसिस जिस तरह का भी हम सोच रहे हैं, सिमिलर टू द 1973 ऑयल शॉक? इट कुड, इट वेरी मच, किसान साहब यू हैव रेज्ड अ वेरी गुड पॉइंट। ये बिल्कुल हो सकता है, और पाकिस्तान, इंडिया जैसी कंट्रीज जो इतनी डिपेंडेंट हैं आउटसाइड सप्लाई से, बेड़ा गर्क हो जाएगा इकोनॉमीज का। और ताइवान की तो ऑलरेडी सिचुएशन इतनी डायर हो गई है, उनको ऑयल सप्लाईज की बहुत जरूरत है। इसी तरह चाइना को भी असर होगा, नो डाउट अबाउट इट। जैसे मैंने ऑल्टरनेट रूट्स की बात की, अगर ये थोड़ा बहुत मिटिगेट कर लेता तो ठीक है, लेकिन अल्टीमेटली बहुत बड़ा शॉक आ सकता है, जैसे आपने कहा 1973 का। हाँ,
اچھا دوسری طرف جو ہم نے دیکھا کہ کچھ باڈی بیگز جو ہیں وہ امریکہ میں پہنچنے بھی شروع ہو چکے ہوئے ہیں. ایران کلیم کرتا ہے کہ مور دین 500 جو ہیں وہ ہم نے ان کے لوگ مار دیے ہیں. اب ظاہر ہے کہ اس طرح کی ان کو اوتھینٹیکیٹ تو کیا نہیں جا سکتا, ویریفائی بھی نہیں کیا جا سکتا, لیکن جو رپورٹس ہیں کچھ لوگ یہ بھی کہہ رہے ہیں کہ جی مور دین 140 یو ایس سروس ممبرز جو ہیں دے ہیو بین وونڈیڈ ان دا کانفلکٹ ایٹ لیسٹ. اچھا کیا یہ شو کرتا ہے کہ یہ جو جنگ ہے اٹ بیکمز مور کاسٹلی دین واشنگٹن ایکسپیکٹڈ؟ ڈیفینیٹلی it is becoming more costly. جیسے میں نے فگرز بھی ہوتا ہے کہ 2 دن کے اندر ایکسپیکٹیشن سے زیادہ ہے, یہ اتنا ایکسپیکٹ نہیں کر رہے تھے. نہیں, ایکسپیکٹیشن ان کی یہ تھی کہ شاید اتنی ویکن ہو گئی ہے. نیتنیاہو نے تو یہی کہا ہوگا نا ٹرمپ کو کہ ہم ایران کو اچھی طرح جانتے ہیں, ہم نے کتنی دفعہ اٹیک کر چکا ہے ان کے اوپر, اب یہ گرنے والی رجیم. اور پھر انہوں نے یہ بھی کہا کہ علی خامنہئی کو, آیت اللہ علی خامنہئی کو شہید کر دیں گے تو پھر یہ ہوگا, تو ختم ہو جائے گی یہ رجیم. یہ لیکن میں نے جیسے آپ سے کہا یہ ڈی سینٹرلائز رجیم ہے, ان کو یہ سمجھ میں نہیں آتی بات. تو اتنا آسان نہیں ہے, کیونکہ میرے پاس ایک خبر یہ آئی تھی کہ بھائی علی خامنہئی صاحب نے ہر ایک سینئر لیڈر کو کہا ہے کہ 4 سکسیسر آپ کے تیار ہونے چاہیے. ہاں بالکل, آپ نے بھی سنا ہوگا شاید یہ. ہاں بالکل بالکل. تو یہ اس کا مطلب ہے کہ ڈی سینٹرلائز جب ہو جاتی ہے تو پھر تو ان کے لیے بڑے مسائل ہو جائیں گے امریکہ کے لیے. لیکن ایک چیز ساتھ یہ بھی بتائیں کہ جو پاکستان ہے وہ میری نظر میں اس وقت ایک اسٹریٹجک ڈیلیما فیس کر رہا ہے. دیکھیں نا, پاکستان ایک طرف ہم دیکھتے ہیں کہ ایران کے ساتھ پاکستان کا 900 کلومیٹر سے زیادہ کا بارڈر ہے, وہ ابھی دیکھیں اس کے اوپر بھی مسائل ہو سکتے ہیں. اور یہ پاکستان جو ہے ویسے بھی گلف انرجی روٹس کے اوپر بہت ہیویلی ڈیپینڈ کرتا ہے. اب اس طرح کی جو صورتحال ہے, اگر ایسکیلیشن مزید ہوتی ہے تو پاکستان کے لیے ڈپلومیٹکلی اور ویسے اکنامیکلی بھی یہ کتنا مشکل ہو جائے گا ٹو ایکچولی ٹو ہیو اے بیلنسنگ ایکٹ. یہ کیا اس طرح کر سکتا ہے پاکستان؟ نہیں, وہ ٹائٹ روپ جو یہ واک کر رہے ہیں, بڑے دن سے واک کر رہے ہیں, اب تو بہت کلیئر ہو گیا ہے کہ یہ کوشش یہ کرتے ہیں ہر ایک کو خوش رکھنے کی. وہ اتنا آسان اب نہیں ہوگا, کیونکہ ان کے جو فرینڈز ہیں, سو کالڈ فرینڈز ہیں, وہ کہیں گے کہ بھائی اب آپ انٹر کریں, اب بہت ہو گئی ہے, اب آپ کو دکھانا پڑے گا کہ بھائی ہم آپ کو ایڈ اتنی دیتے ہیں تو اس کا کوئی آپ ہم کو کچھ سپورٹ دکھائیے. تو آئی تھنک اٹ ول بی مور, جبھی تو یہ سینسرشپ اور ایسی چیزوں کی بات ہو رہی ہے اسی وجہ سے, تاکہ یہ جو پریشر ہے دے آر فیلنگ وہ پاکستانیز ایکو نہ کریں زیادہ. کیونکہ پاکستان کی جو اولڈ پلے بک تھی, آپ کو یاد ہے کہ ہسٹوریکلی پاکستان جو ہے ہمیشہ میڈیا کرتا رہا ہے سعودی عرب میں اور ایران میں, تو کیا پاکستان جو ہے وہ اس وقت دوبارہ وہ اس طرح کی میڈیشن کی آفر نہیں کر سکتا ان کے درمیان؟ وہ تو کر رہا ہوگا. اور میرا یہ خیال ہے کہ پاکستان ابھی بھی کافی انوالوڈ ہے اس چیز کے اندر. لیکن بھائی سب سے بڑی بات تو یہ ہے نا کہ ٹرمپ صاحب کو اور نیتنیاہو صاحب کو کون کنونس کرے گا؟ بھائی دے ہیو ٹو بیک آف. اگر کوئی انٹرمیڈیٹ آئے, بات شروع ہو تو یہ وار تو سیز فائر ہونی چاہیے نا پھر. یہ تو ہے, یہ تو بالکل صحیح بات ہے. اچھا تھوڑا سا مجھے ذرا بتائیں کہ یہ جو سینیریو ڈیولپ ہو رہا ہے, آپ کو یاد ہوگا جب 2003 میں عراق وار ہوئی تھی تو اس میں بھی امریکہ نے یہ کہا تھا جی کہ انہوں نے پرومس کیا تھا کہ جی دیر ول بی اے کوئک وکٹری, اور شوق اینڈ آ سارا کچھ آپ کو پتہ ہی ہے. لیکن وہ رجیم چینج تو کر لیا, لیکن ہم دیکھ رہے ہیں کہ آج تک وہ اسٹیبلٹی وہاں پہ نہیں آئی. ایک لانگ ٹرم انسٹیبلٹی جو ہے وہاں پہ کریٹ ہو گئی. کیا آپ سمجھتے ہیں کہ ہسٹری از ریپیٹنگ اٹ سیلف اگین؟ یہ آپ نے بڑی امپورٹنٹ بات کی ہے, کیونکہ آئی تھنک کہ ہسٹری ول ریپیٹ اٹ سیلف. کیونکہ اگر کوئی آلٹرنیٹو نہیں ہے اس رجیم کا, اس پولیٹیکل سسٹم کا ایران کے اندر جو 40-50 سال سے چل رہا ہے, تو اس سے انسٹیبلٹی ڈیفینیٹلی کریٹ ہوگی, اور اس سے پاکستان کو بہت اثر پڑ سکتا ہے, اور گلف کو بھی بڑا زبردست اثر پڑ سکتا ہے. کیونکہ پھر وہی ہوگا نا کہ اگر سول وار ہو گئی ایران کے اندر تو پھر وہ تو انکنٹرولبل ہوگی بالکل. یہ بالکل صحیح بات, اور وہ بہت ہی بھیانک سینیریو ہوگا ویسے اگر ہوگا تو. اچھا دوسری طرف ذرا ایک اور بھی ایک ایسپیکٹ ہے بڑا امپورٹنٹ ہے, وہ ہے چائنا رشیا کا. وہ جو ہے اب چائنا نے بھی کہا ہے کہ جناب ہم اس کو کنڈیم کرتے ہیں, اور روس بھی جو ہے, آپ کو پتہ ہے کہ روس کے ساتھ پریزیڈنٹ کے ساتھ ٹرمپ کی بھی ملاقات ہوئی ہے فون پہ, وہ بھی انہوں نے بات چیت کی ہے. کیا یہ جو روس اور چین کا جو ایسپیکٹ ہے, کیا اگر وہ اس میں شامل ہوتے ہیں کسی نہ کسی طریقے سے, جو کہ انڈائریکٹلی تو ویسے بھی ہیں وہ, لیکن کیا یہ جو کانفلکٹ ہے کین اٹ انوالو انٹو اے لارجر جیو پولیٹیکل کنفرنٹیشن سملر ٹو جو آپ کو یاد ہے جو کولڈ وار پراکسی وارز ہوا کرتی تھی, کیا اس طرح کی چیز بھی ہو سکتی ہے؟
جی ہاں پہلے ہوئی ہیں بہت سی, اور یہ پراکسی وار تو چل رہی ہے کسانو صاحب, ہمیں پتہ نہیں ہے زیادہ کہ کیا ہو رہا ہے, لیکن دونوں ملک جو آپ نے مینشن کی ہیں رشیا اور چائنا, دونوں ہیلپ کر رہے ہیں ان دیئر اون ویز اس ایران کو. تو پبلک نہیں ہے یہ, لیکن یہ باتیں چل رہی ہیں, اور پریس میں بھی آتا ہے کبھی کبھی ایسی چیزیں. تو پوائنٹ یہ ہے کہ آئی ڈونٹ تھنک وہ ابھی موقع آیا ہے ان کو کہ ڈائریکٹلی انوالو ہو جائیں. وہ ڈائریکٹلی انوالو نہیں ہوں گے, کیونکہ آپ کو پتا ہے کہ رشیا جو ہے اپنا اتنا انوالومنٹ ہے یوکرین کے اندر, اور چائنا کی تو پالیسی رہی ہے کہ دے ڈو ناٹ وانٹ ٹو پروجیکٹ پاور آؤٹ سائڈ آف چائنا. ان کی پالیسی ہے یہ, اور بڑی امپورٹنٹ پالیسی ہے, کیونکہ اسی طرح وہ اسٹرانگ رہتے ہیں, کیونکہ انہیں پتا ہے کہ ایک وقت آئے گا کہ ان کے اوپر بھی پریشر آئے گا ڈائریکٹلی. تو دے آر گیٹنگ ریڈی فار دیٹ. وہ انوالو نہیں ہوں گے ایسی پیس میل سچویشنز کے اندر انلیس ایبسولوٹلی نیسیسری. اگر ان کی آئل سپلائی بالکل بند ہو جاتی ہے, اگر وہاں لوگ اسی طرح ریئیکٹ کرنے لگے چائنا کے اندر خود, تو پھر then they would get involved. پھر وہ کریں گے. اچھا ایک اور میں سینیریو ڈرا کرتا ہوں آخر میں, وہ یہ ہے کہ اگر امریکہ کامیاب ہو جاتا ہے ملیٹریلی لیکن فیل ہوتا ہے پولیٹیکلی, یہ جو ایران کی سچویشن ہے, تو کیا یہ بالکل اسی طرح عراق کی طرح کیا will it reshape the Middle East for decades? It could very well reshape the Middle East. میرے خیال میں اگر regime change نہیں ہوتی, it is a political failure for Trump and Netanyahu. Political failure ہے already. اچھا اس کے جو اب آگے چل کے کیا ہوتا ہے ہمیں پتہ نہیں ہے, لیکن it can reshape the entire region. Definitely اتنی important country right in the middle. تو اگر اس میں instability آ جاتی, جیسے ہم نے 2 منٹ پہلے بات بھی کی, I think it will definitely have an impact on the entire region and potentially the entire world. کیونکہ وہ کہتے ہیں نا کہ the Middle East is a chessboard where every move has global consequences. اس میں تو کوئی شک نہیں ہے, کیونکہ یہاں پہ ہر چیز جو ہے وہاں سے ہو کے گزرتی ہے, اور ہر چیز میٹر کرتی ہے, ہر چیز پہ اسی پہ ڈیپینڈ کرتی ہے. بہرحال دیکھتے ہیں سعد بھائی آپ کے. میں آخر میں ایک چھوٹی سی بات آپ سے کرتا ہوں کہ یہ ایمپائر جو تھی نا, پرشین ایمپائر, اس نے رومنس کو ہرایا تھا, ویری ہائٹ رومن ایمپائر کو. وہ اتنا آسان نہیں ہوگا, اتنا آسان نہیں ہے. اور یہ ان کو تو نہ ہسٹری کا پتہ ہے, نہ ان کو کلچر کا پتہ ہے, نہ ان کو کسی کے ہزاروں سال کی بات کر رہا ہوں. ہاں تو یہ جو لوگ ہیں 6000 سال جو پرانی سویلائزیشن ہے اس کے اوپر چڑھ جوڑے ہیں, اور لیٹس سی کیا ہوتا ہے. لیکن بہرحال اس کے اوپر آپ کا تجزیہ جاری رہے گا انشاءاللہ. سعد آپ کا بہت شکریہ, جلدی ملاقات ہوگی. تھینک یو ویری مچ اینڈ سی یو سون. السلام علیکم.